सदफ 18 साल की थी और 12वीं जमात की तालिबा थी। उसका खानदान एक छोटे से शहर के पुरस्कून मोहल्ले में रहता था। हर रोज स्कूल जाने के रास्ते में उसे मोहम्मद बशीर की किराना स्टोर से गुजरना पड़ता था। बशीर अंकल 50 साल के थे और मोहल्ले में कई साल से अपनी दुकान चला रहे थे। सुबह बखैर बेटा, आज स्कूल के लिए देर हो रही है। बशीर अंकल रोजाना की तरह मुस्कुराते हुए पूछते। जी अंकल, आज पहली क्लास जल्दी है। सदफ शाइस्तगी से जवाब देती। सदफ के वालिदैन दोनों मुलाजमत पेशा थे। सुबह के वक्त घर में सिर्फ वो और उसका छोटा भाई होता। अक्सर चीजें खत्म हो जाती तो सदफ को दुकान पर जाना पड़ता। एक दिन जब सदफ की अम्मी ने उसे दाल और चावल लाने के लिए भेजा, तो बशीर अंकल ने मामूल से हटकर बातचीत शुरू की। तुम पढ़ाई में कैसी हो सदफ? ठीक हो अंकल। तुम्हारी उम्र में मेरी बेटी भी यही रहती थी। अब वो शादीशुदा है और दूसरे शहर में रहती है। सदफ ने हमदर्दी से मुस्कुराकर जवाब दिया। बशीर अंकल ने कुछ मिठाई उसके साथ डाल दी। ये ले जाओ, तुम्हारे छोटे भाई के लिए। शुरू में ये बातचीत मामूल की थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता बशीर अंकल ने जाती सवालात पूछने शुरू किए। तुम्हारी दोस्ती किस लड़के से है? तुम्हारे ख्वाब क्या हैं? क्या तुमने कभी मोहब्बत की है? सदफ इब्तदा में इन सवालों से घबराती, मगर फिर जवाब देने लगी। उसे लगा कि बशीर अंकल एक तनहा बुजुर्ग हैं जिन्हें बातचीत की जरूरत है। एक रोज जब सदफ के वालिदैन किसी तकरीब में गए हुए थे, बशीर अंकल ने उसे फोन किया। सदफ बेटा, मेरी दुकान पर आने वाली कुछ नई किताबें आई हैं, तुम पढ़ने में दिलचस्पी रखती हो ना? सदफ ने हैरत से पूछा। आपको कैसे पता कि मैं पढ़ना पसंद करती हूँ? मैंने तुम्हें अक्सर किताबों की दुकान पर देखा है। आओ मैं तुम्हें ये किताबें दिखाता हूँ। सदफ हिचकिचाई, मगर फिर चली गई। दुकान के पिछले कमरे में बशीर अंकल ने कुछ नावल रखे थे। ये ले लो, तुम्हारे लिए हैं। अंकल, मैं इन्हें लेकर कैसे जाऊं? मेरे वालिदैन पूछेंगे। कह देना दोस्त से उधार लिए हैं। उसी दिन से सद्दफ और बशीर अंकल की छुप छुप कर मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया। बशीर अंकल उसे तोहफे देने लगे, कभी किताब, कभी चॉकलेट, कभी छोटी सी ज्वेलरी। बशीर अंकल ने आहिस्ता आहिस्ता सद्दफ पर जज्बाती दबाव डालना शुरू कर दिया। वो उसे बताने लगे कि वो कितना तन्हा महसूस करते हैं। उनकी बीवी का इंतकाल हो चुका है। उनके बच्चे उन्हें छोड़कर चले गए हैं। तुम ही हो जो मुझे समझती हो सद्दफ। तुम्हारी मौजूदगी मेरी जिंदगी में खुशी लाती है। सदफ हमदर्दी महसूस करती। वो बशीर अंकल को तसल्ली देती, उनकी बातों को सब्र से सुनती। एक दिन बशीर अंकल ने कहा, सदफ तुम बहुत खूबसूरत हो। तुम्हारी उम्र की लड़कियों में से मैंने तुम जैसी कोई नहीं देखी। सदफ ने शर्माते हुए कहा, अंकल आप ऐसी बातें मत किया करें, मैं सच कह रहा हूँ। तुम मेरे लिए खास हो। सदफ की माँ ने महसूस किया कि उनकी बेटी में तब्दीली आ रही है। वो ज्यादा देर बाहर रहती है, फोन पर मुस्कुराती रहती है और कभी कभार बेला वजह खुश नजर आती है। एक दिन अम्मी ने पूछा, सदफ तुम्हारी दोस्त कौन सी है जिससे तुम हर रोज फोन पर बात करती हो? सदफ ने घबरा कर जवाब दिया, कोई खास नहीं अम्मी, बस स्कूल की सहेलियों से बात हो जाती है। तुम्हारी किताबें कहाँ से आती हैं? ये नावल तो हमने नहीं खरीदे, दोस्तों से उधार लिए हैं। अम्मी ने शक किया, मगर कुछ न कहा। उन्होंने सदफ के चचाजाद भाई इमरान से बात की, जो उसी मोहल्ले में रहते थे। इमरान ने कहा, खाला मैं नजर रखता हूँ, आप फिक्र न करें। एक दिन इमरान ने देखा कि सदफ बशीर अंकल की दुकान में दाखिल हो रही है और देर तक बाहर नहीं आती। उन्होंने इंतजार किया और फिर दुकान में गए। अंदर सदफ और बशीर करीब बैठे बात कर रहे थे। सदफ तुम यहाँ क्या कर रही हो? इमरान ने सख्त लहजे में पूछा। सदफ घबरा गई। मैं किताब वापस कर रही थी। बशीर अंकल ने कहा, जी हाँ सदफ, मेरे पास कुछ किताबें वापस करने आई थी। इमरान सदफ को घर ले गया और सब कुछ उसके वालिदैन को बता दिया। सदफ के वालिद गुस्से से भर गए। तुम्हारी ये जुर्रत, एक बूढ़े आदमी से दोस्ती? अम्मी ने रोते हुए कहा, बेटा तुमने हमारी गैरत को कैसे मजरू किया? हमने तुम्हें कभी किसी चीज की कमी नहीं रहने दी। सदफ ने हिचकिचाते हुए कहा, वो मेरे दोस्त हैं, वो मुझे समझते हैं। दोस्ताना? 50 साला आदमी 18 साला लड़की का दोस्त? अब्बू का गुस्सा उरूज पर था। खानदान ने फैसला किया कि वो सदफ को निगरानी में रखेंगे। उसका फोन ले लिया गया। उसे घर से बाहर जाने की इजाजत नहीं थी और बशीर अंकल की दुकान के सामने से गुजरना भी मना था। सदफ के लिए यह सब बर्दाश्त करना मुश्किल था। उसे बशीर अंकल की याद आती।
اسے وہ تحائف یاد آتے، وہ بات چیت یاد آتی، وہ سمجھتی تھی کہ بشیر انکل اس کا واحد سچے دوست تھے جو اسے سمجھتے تھے۔ ایک رات صدف نے اپنی ڈائری میں لکھا، کیا میں واقعی غلط تھی؟ وہ میرے دوست تھے، وہ مجھے سمجھتے تھے۔ اب میں تنہا ہوں، کسی کو میرے جذبات کی پرواہ نہیں۔ صدف کی ماں نے یہ ڈائری دیکھ لی، انہوں نے رات بھر سوچا اور اگلے دن صدف سے نرمی سے بات کی، بیٹا مجھے تمہاری بات سمجھ آ رہی ہے، تم جوان ہو، تمہیں لگتا ہے کہ تمہیں کوئی سمجھتا ہے، مگر بیٹا یہ دوستی نہیں تھی، یہ استحصال تھا۔ امی آپ کیسی کہہ سکتی ہیں، وہ میرے ساتھ اچھے تھے، وہ تمہاری عمر کے تھے، تمہارے والد کے ہم عمر ہیں، کیا یہ مناسب ہے؟ صدف کے والدین نے فیصلہ کیا کہ وہ صدف کو کونسلر کے پاس لے جائیں گے۔ ابتدا میں صدف نے انکار کیا مگر پھر مان گئی۔ کونسلر ڈاکٹر عائشہ نے صدف سے بات کی، انہوں نے پوچھا، صدف تمہیں بشیر کے ساتھ دوستی میں سب سے اچھا کیا لگتا تھا؟ وہ میری بات سنتے تھے، وہ مجھے اہمیت دیتے تھے۔ کیا تمہارے والدین تمہاری بات نہیں سنتے؟ وہ سنتے ہیں مگر وہ سمجھتے نہیں، ڈاکٹر عائشہ نے سمجھایا۔ صدف جب کوئی بڑی عمر کا شخص کسی نوجوان لڑکی سے دوستی کرتا ہے تو اس کے پیچھے اکثر مقاصد ہوتے ہیں۔ بشیر نے تمہیں تحفے دیے، تمہاری تعریف کی، تمہیں خاص محسوس کرایا، یہ سب لو بمبنگ تھا، وہ تمہارا اعتماد حاصل کر رہے تھے۔ ڈاکٹر عائشہ نے صدف کو سمجھایا کہ بشیر نے اس کا جذباتی استحصال کیا تھا۔ انہوں نے اسے بتایا کہ صحت مند دوستی کی کیا خصوصیات ہیں۔ نمبر 1 ہم عمر ہونا، نمبر 2 خاندان کی جانکاری، نمبر 3 کھلی اور شفافیت، نمبر 4 حدود کا احترام۔ انہوں نے صدف کو بتایا کہ اس کا احساس تنہائی اور توجہ کی خواہش فطری تھی مگر اس کا حل غلط جگہ تلاش کرنا تھا۔ تمہیں اپنے ہم عمر دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے، اپنے خاندان کے ساتھ کھل کر بات کرنی چاہیے۔ کچھ ہفتوں کی کونسلنگ کے بعد صدف کی سوچ میں تبدیلی آنا شروع ہوئی۔ اسے احساس ہوا کہ بشیر انکل نے واقعی اس کا استحصال کیا تھا۔ اس نے اپنے والدین سے معافی مانگی، امی ابو مجھے معاف کر دینا، میں نے غلط کیا، میں سمجھی نہیں تھی۔ اس کے والدین نے اسے گلے لگا لیا، بیٹا ہم تمہیں معاف کرتے ہیں، ہم تمہاری حفاظت چاہتے تھے۔ صدف نے اپنی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لانی شروع کی۔ وہ یونیورسٹی میں داخلہ لے کر سوشل ورک کی تعلیم حاصل کرنے لگی۔ اس نے نوجوان لڑکیوں کے لیے ایک سپورٹ گروپ بنایا جہاں وہ اپنے تجربات شیئر کرتی اور دوسروں کو آگاہ کرتی۔ محلے والوں کو جب پتہ چلا کہ بشیر نے صدف کا استحصال کیا تھا تو انہوں نے اس کا بائیکاٹ کر دیا، دکان بند ہو گئی، بشیر کو محلہ چھوڑنا پڑا۔ صدف نے سیکھا کہ غلطی کرنا انسانی فطرت ہے مگر اس سے سیکھنا ضروری ہے۔ صدف کی کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، نمبر 1 عمر کے فرق والی دوستی میں احتیاط ضروری ہے، نمبر 2 چھپ چھپ کے ملاقاتوں سے پرہیز کریں، نمبر 3 خاندان کو اپنے مسائل بتائیں، نمبر 4 جذباتی استحصال کو پہچانیں، نمبر 5 خود اعتمادی پیدا کریں۔ آخری بات، ہر دوستی شفاف اور باحترام ہونی چاہیے۔ اگر کوئی رشتہ چھپانے کی ضرورت محسوس ہو تو یہ اشارہ ہے کہ کچھ غلط ہے۔ اپنے خاندان پر اعتماد کریں اور اپنی حفاظت خود کریں۔ نوٹ: یہ کہانی نوجوانوں کو آگاہی دینے کے لیے لکھی گئی ہے۔ ایسے حالات میں والدین اور بچوں کے درمیانی کھلی بات چیت، تعلیم اور پیشہ ورانہ مدد سب سے اہم ہے۔